नहमदुहु नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। क्या हाल चाल आप सबके। अल्लाह सुब्हाना व तआला हमें अपनी रहमतों और बख्शिशों से ढांप ले। अल्लाह सुब्हाना व तआला ने हमें यहाँ दोबारा इकट्ठा किया अल्लाह की बात सुनने के लिए, उसकी बात करने के लिए। अल्लाह सुब्हाना व तआला हमें क़यामत के दिन भी जन्नतुल फिरदौस में भी मुत्तक़ी और नेक बंदों के साथ शामिल करे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। इंशाअल्लाह आज हम पढ़ेंगे सहाबा के बारे में। बेशक हर तरह की हम्दो सना सिर्फ अल्लाह सुब्हाना व तआला के लिए है। हम इसी की तारीफ करते हैं, इसी से मदद मांगते हैं और इसी के हुजूर अपने गुनाहों की माफ़ी तलब करते हैं। हम अपने नफ्स के शरूर और अपने बुरे आमाल से अल्लाह की पनाह तलब करते हैं। जिसे अल्लाह हिदायत दे इसे कोई गुमराह करने वाला नहीं, और जिसे अल्लाह गुमराह करे इसे कोई हिदायत देने वाला नहीं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें सहाबा किराम रदियल्लाहु अन्हु के तरीक़ों पे जिंदा रख। या रब्बुल आलमीन हमें सहाबा किराम रदियल्लाहु अन्हु के तरीक़े पर मौत दे और क़यामत के रोज़ सहाबा किराम रदियल्लाहु अन्हु के ग्रोह से उठाना। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। सहाबा, हम बचपन से सहाबा का नाम सुनते आए हैं अपने बड़ों के मुंह से। वो हमेशा कहा करते थे कि सहाबा ऐसे थे, सहाबा वैसे थे, लेकिन कभी हमने जानने की कोशिश नहीं की। उनके बारे में हमने कभी पढ़ा नहीं, उनके बारे में कभी हमने सीखा नहीं कि वो क्या करते थे, वो अल्लाह ताला को राजी करने के लिए किस हद तक वो जाते थे। हम इसके बारे में कुछ नहीं जानते। उनके अल्लाह के यहाँ क्या दर्जात हैं हमें कुछ नहीं पता। इंशाअल्लाह ताला आज इसी के सिलसिले में इंशाअल्लाह ताला हम देखेंगे कि सहाबा का दर्जा अल्लाह की नज़र में कैसा है और कितना है। सहाबी का मतलब है दोस्त या साथी, इसकी जमा सहाबा है। साहब का मतलब भी दोस्त या साथी है, लेकिन इसकी जमा असहाब है। शरई इस्तिलाह में सहाबे से मुराद रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो साथी है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत की और ईमान की हालत में दुनिया से रुखसत हुए। सहाबी का लफ्ज अब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों के लिए खास है, लिहाजा अब ये लफ्ज कोई दूसरा शख्स अपने साथियों के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकता। सहाबा किराम रदियल्लाहु ताला अन्हु की मुक़द्दस जमात इस रोए जमीन पर अज़ल से लेकर अबद तक पैदा होने वाली तमाम मखलूक अंबिया किराम अलैहिस्सलाम के बाद सबसे अफजल और आला है। बिलाशबा ये अजमत और फजीलियत सिर्फ सहाबा किराम रदियल्लाहु अन्हु को ही हासिल है कि अल्लाह ताला ने उन्हें दुनिया में ही मग़फ़िरत, जन्नत और अपनी रजा की जमानत दी है। बहुत सी कुरानी आयत और अहदीस नबूवी इस पर शाहिद हैं और चंद आयत का तर्जुमा आप सुनिए। और जो लोग ईमान लाए, हिजरत की, अल्लाह की राह में जिहाद किया और जिन्होंने मुहाजिरीन को जगा दी और इनकी मदद फरमाई, यही लोग सच्चे मोमिन हैं। इनके लिए बख्शिश है और इज्जत का रिज़्क़ है। ये सूरतुल अनफाल आयत नंबर 74 है। और दूसरे सूरतुल हशर में आयत नंबर 8 में अल्लाह सुब्हाना व तआला अपने इन खास बंदों के लिए फरमाते हैं कि ये माल इन मुहाजिरीन के लिए है जो अपने घरों और मालों से निकाले गए और वो अल्लाह का फजल और इसकी रजा चाहते हैं। वो अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद करते हैं, यही लोग ईमान में सच्चे हैं। और सूरतुल फतह आयत नंबर 18 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि बिलाशबा इन ईमान वालों से राजी हो गया जिन्होंने दरख्त के नीचे तेरे हाथ पर बैत की। अल्लाह ने जान लिया जो कुछ इनके दिलों में था, बस अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इन पर सकीनत नाजिल फरमाई और बदले में उन्हें करीबी फतह यानी खैबर की फतह भी अता फरमा दी। सोचें कि वो कैसे लोग थे जिनके लिए कुरान पाक में आयतें नाजिल हो गई। अब फजाइल सहाबा रदियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में चंद हदीस का तर्जुमा आप सुनिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, इस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, अगर तुम में से कोई शख्स अहद पहाड़ के बराबर भी सोना खर्च करे तो सहाबा किराम रदियल्लाहु अन्हु के एक मुद यानी तकरीबन 500 ग्राम या निस्फ मुद
یعنی ایک جو کے برابر بھی نہیں پہنچ سکتا، اتنی ان کی فضیلت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے زمانے کے لوگ یعنی صحابہ کرام رضی اللہ عنہما سب سے افضل ہیں، یہ مسلم کی روایت ہے۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، تمام مہاجرین صحابہ کرام رضی اللہ عنہ فرشتوں سے افضل ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک اور حدیث میں جو ابن حبان کی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے روز مہاجرین صحابہ کرام رضی اللہ عنہما سونے کے منبر پر جلوہ افروز ہوں گے۔ ایک اور حدیث میں جو بخاری شریف کی حدیث ہے، اس میں ارشاد مبارک ہے کہ انصار میرے قلب و جگر میں ہیں، ان پر جو میرا حق تھا وہ انہوں نے ادا کر دیا، اب ان کا حق یعنی جنت مجھ پر باقی ہے، یعنی زندگی میں ہی ان کو جنت کی بشارات ہو گئی۔ کتنے خوش قسمت لوگ ہیں یہ۔ انصار کے حق میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی، یا اللہ انصار کو بخش دے، ان کی اولادوں کو بخش دے، ان کی اولادوں کی اولادوں کو بخش دے اور ان کی عورتوں کو بخش دے۔ عشرہ مبشرہ میں سے حضرت سعید بن زید رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کی قسم کسی صحابی کا ایک غزوے میں شریک ہونا غیر صحابی کی ساری زندگی کے اعمال سے افضل ہے، خواہ اسے نوح علیہ السلام کے برابر عمر دی گئی ہو۔ نوح علیہ السلام کی عمر 950 سال تھی، ان جتنی عمر پا کر بھی صحابہ رضی اللہ عنہ کی ایک غزوے میں شریک ہونا وہ افضل، وہ اعمال کو نہیں پہنچ سکتے۔ سبحان اللہ، کیا اعمال تھے، کتنے بھاری اور کتنے وزنی اعمال ہوں گے اللہ کے ہاں ان کے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ کسی صحابی کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گھڑی بھر کی رفاقت غیر صحابی کی ساری زندگی کے نیک اعمال سے افضل ہے، یہ ابن ماجہ کی حدیث ہے۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اپنی ساری مخلوق کے دلوں کو جانچا تو صحابہ کرام رضی اللہ عنہما کے دلوں کو ساری مخلوق کے دلوں سے بہتر پایا اور انہیں اپنے نبی کا مددگار بنا دیا اور وہ اللہ کے دین کی خاطر لڑے۔ قرآن آیت اور احادیث مبارکہ سے یہ بات واضح ہے کہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہما کی مقدس جماعت اللہ تعالیٰ کے ہاں اور روئے زمین کی ساری مخلوق سے افضل ہے اور اعلیٰ ہے۔ تاہم صحابہ کرام رضی اللہ عنہما کی عظمت اور فضیلت کا ٹھیک ٹھیک ادراک کرنے کے لیے ان کی دینی خدمت پر ایک نظر ڈالنا بھی ضروری ہے، کیونکہ جب تک ہم ڈیٹیل سے نہیں پڑھیں گے ان کی خدمتوں کا تب تک ہمیں پتہ ہی نہیں چلے گا کہ وہ کیا تھے۔ انشاءاللہ تعالی اللہ سبحانہ و تعالی نے ہمیں زندگی دی تو انشاءاللہ ہم ڈیٹیل سے بھی انشاءاللہ ضرور کریں گے، اور کیونکہ ہمارا یہ مختصر سا وقت ہوتا ہے درس کا تو ہر ایک صحابی کا الگ الگ سے انشاءاللہ درس لینا پڑے گا۔ اسی کے ساتھ میں اپنا درس ختم کرتی ہوں۔ اللہ سبحانہ و تعالی کی رحمت سے ہمیں امید رکھتے ہیں کہ جس طرح اللہ سبحانہ و تعالی نے ہمیں دنیا میں ان کی محبت عطا فرمائی ہے، ان کے طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائی ہے، اسی طرح قیامت کے روز اللہ سبحانہ و تعالی ہمارے تمام گناہوں کو معاف کر کے اپنے ان محبوب بندوں کے گروہ میں ہمیں شامل فرمائے اور اپنی نعمتوں بھری جنت میں ان کی رفاقت ہمیں عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ انک انت الغفور الودود ذو العرش المجید فعال لما یرید وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔